अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज आज रहम खान। पीपीपी और पीटीआई के कारकुनान आमने सामने, बिलावल हाउस को जाने वाले रास्ते मैदान जंग बन गए। एक नई बहस छिड़ चुकी है, बुज़दिल कौन, बहादुर कौन। सियासी पार्टीज हो रही हैं तसादम का शिकार, जबकि असल मौज़ूआत शायद दहशत गर्दी और खारजा पॉलिसी को होना चाहिए। ये है हमारा आज का मौजूद। शेर भी वही दूध पी कर पाला है जिस पर ये दहशतगर्द जिंदा। दहशतगर्दों की हमायत के लिए बहाने मत बनाओ बुज़दिल खान। जी नाजरीन, तो इट ऑल स्टार्टेड क्योंकि बिलावल ने एक बहुत जबरदस्त धुआंधार स्पीच की, उनको सराहा भी गया। उनकी स्पीच के साथ ये भी कहा गया कि अब वो अमली तौर पे सियासी मैदान में उतर आएंगे और काफी हलकों में उनको मोहतरमा बेनजीर भुट्टो से भी मुशावरत दी गई। लेकिन उसके बाद फिर जो सोशल मीडिया पे जंग रही है, ऑनलाइन मीडिया पे जो जंग रही है, वो हमारी सड़कों पे उतर आई। जो ट्रोलिंग का एक रिवाज पाकिस्तान में शुरू हुआ है, काफी अरसे से पीटीआई को इसका इल्जाम दिया जाता रहा है। अब लग ये रहा है कि ये रिवाज बाकी पार्टीज में भी शायद पॉपुलर हो रहा है और कुछ ट्वीट जो कि बिलावल की तरफ से भी आई सोशल मीडिया पे, उसके बाद इसको थोड़ा सा कहना चाहिए कि जज्बात दोनों तरफ शायद बहुत नाजुक जज्बात को उछाला गया। और फिर आप देख ही रहे होंगे अपने टेलीविजन स्क्रीन पे और न्यूज पे कि हफ्ता और इतवार के दिन फिर हमने बिलावल हाउस को जाते हुए जो रास्ते हैं उन पे हमने अपने नौजवानों को पीपीपी के और पीटीआई के दरमियान तसादम देखा। हमने लाठीचार्ज भी देखी और पुलिस का भी रोल देखा, शेलिंग भी हुई। सवाल यहाँ पे ये है कि जहां हमारे नौजवान, हाँ उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हो या पीपीपी से हो, वो बढ़ चढ़कर इंतखाबात में भी हिस्सा ले रहे थे और पॉलिटिक्स में भी, सियासत में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। लेकिन पीटीआई और एमक्यूएम एक अरसे से कराची में कम से कम एक दूसरे के आमने सामने हैं। अब पीटीआई और पीपीपी भी आमने सामने आ गई हैं। इस वक्त हालात पाकिस्तान की बहुत नाजुक हैं। हमारे सामने आखिर ये साल खत्म होने वाला है, नए साल के कुछ चैलेंजेस हैं, रीअलाइनमेंट्स की बातें हो रही हैं, बॉर्डर्स पे हालात हमारे बड़े कशीदा हैं और फॉरेन पॉलिसी को शायद हमें इस वक्त डिस्कस करना चाहिए। क्यों हम आपसी के तसादम में और बहस मुबाहिसा में मशगूल हैं और फिर इस किस्म की जहां प्रोटेस्ट टेक एन अगली टर्न, इज दैट रियली नेसेसरी। हमारे साथ आज गेस्ट हैं इस्लामाबाद स्टूडियोज में हुकूमत को रिप्रेजेंट करने के लिए सेनेटर जाफर इकबाल साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। शरी रहमान साहिबा ने कराची से हमें ज्वाइन किया है, पीपीपी की रहनुमा भी हैं और ज़ाहिर है फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट है अपनी जगह। शाह महमूद कुरैशी ने हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन किया है, ये लाहौर में है। हम इनसे फोन लाइन पे बात करेंगे और फिर कुछ देर में आपको इनको लाइव डीएसएनजी पे भी लेंगे। जाफर इकबाल साहब, क्या वजह है कि इस वक्त हम 2013 को फेयरवेल कह रहे हैं और 2014 की तरफ बड़ी नर्वसली बढ़ रहे हैं? आपको लगता है कि जो सियासी पार्टीज, हाँ वो पीएमएलएन हो, पीटीआई हो या पीपीपी और एमक्यूएम भी, हम आपस की जो कशीदगियां हैं उनमें लग ये रहा है कि वो बढ़ रही हैं, कम नहीं हो रही हैं। दूसरी तरफ हमारा जो दहशतगर्दी का हमें एक बहुत बड़ा मसला है, हर तरफ लाशें गिर रही हैं, ड्रोन हमले हम पे हो रहे हैं और हमारे बॉर्डर्स दे आर इन अ वेरी सेंसिटिव, वेरी नर्वस, प्रिकेरियस सिचुएशन। ये क्या वजह है कि आप लोग आपस में डायलॉग क्यों नहीं शुरू कर लेते इससे पहले कि डायलॉग कहीं और शुरू करें? थैंक यू वेरी मच रहीम। देखें, ये जो वाकयात जिस तरीके से आपने बताया कि पीपीपी और पीटीआई के वर्कर्स ने परसों वो जो मैदान लगाया, मैं नहीं समझता कि इस वक्त इतनी ज्यादा आपस में खिंचाव होना चाहिए, क्योंकि अभी तो रिसेंटली इलेक्शंस हुए और इलेक्शंस 11 मई को हुए और जो रिजल्ट्स हैं वो सबके सामने हैं और उसमें पीपल्स पार्टी को भी हिस्सा मिल गया सिंध में और पीटीआई को भी मिल गया केपीके में, और वेयर एज पीएमएलएन को पंजाब और सेंटर में मिला है। मैं ये समझता हूं कि ये आपकी बात दुरुस्त है कि फोकस अब इस वक्त है, यहां पाकिस्तान के अवाम जो है वो देख रहे हैं कि हमारे हुक्मरान क्या चाहते हैं, हमारे साथ क्या करना चाहेंगे, क्या करना चाहते हैं। इसमें मैं समझता हूं कि हमारी जो पीएमएलएन की पॉलिसी है दैट इज वेरी क्लियर एंड बोथ इंटरनल एंड एक्सटर्नल।
इंटरनल में देखें कि हमें सबसे बड़ा जो मसला है वो है टेररिज्म का, टेररिस्ट एक्टिविटीज जिस तरीके से मुल्क में हो रही हैं, और इसके साथ साथ आपने देखा एनर्जी का बहुत बड़ा इशू है हमारे लिए। और आपने देखा कि मियां मोहम्मद नवाज वजीर आजम पाकिस्तान ने पूरा फोकस इन दो चीजों पर किया हुआ है। इसमें जाहिर है इकोनॉमी जो है हमारी, जो थर्ड ऑप्शन जो सामने चीज आती है, जिन दोनों की वजह से इकोनॉमी जो है वो बिल्कुल बैठी हुई है, और जिसकी वजह से आज देखें कि मुल्क में इतनी बेरोजगारी है और जिसमें इतना नौजवान जो है फ्रस्ट्रेटेड है। और इसी हवाले से भी यूथ प्रोग्राम है, मैं उसके बाद में करूंगा। मैं समझता हूं कि ये गवर्नमेंट की इन 6 माह में बड़ी ही बेहतर कारकर्दगी रही 2013 में इस हवाले से कि अगर एनर्जी सेक्टर को देखें, इसमें कोई शक नहीं कि आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूं फिर दोबारा हमें बिजली का बुरहान है, और उसकी खास वजह है दैट इज ड्यू टू डैम्स और वाटर पानी के हवाले से। दूसरी तरफ जो है इसमें अगर आप अगर कंपैरिजन करें 2012 को और 2013 को, तो जो 17 घंटे बिजली बंद हुआ करती थी, पिछले 1.5-2 महीने में आपने देखा वो बिजली बिल्कुल खत्म हो गई। लोड शेडिंग मैंने देहातों में भी जाकर देखा कि तकरीबन खत्म हो चुकी थी। अब चूंकि फिर वो पानी का मसला है, जिसकी वजह से मैं कह रहा हूं कि फिर दोबारा वो कुछ लोड शेडिंग शुरू हो गई है। गैस, ऑफ कोर्स गैस में देखें जितनी भी रिजर्व्स थे वो काफी यूटिलाइज हो चुके हैं, और इसमें आप देखें कि नए और कोई एक्सप्लोर नहीं हुआ। ईरान के साथ हमारी जो पाइपलाइन थी, जो पिछले 5 साल में मैं समझता हूं कि हो जाना चाहिए काम, वो उसी तरह पेंडिंग पड़ा हुआ है ड्यू टू इंटरनेशनल पॉलिसी एंड ऑल दिस। अगर ऊपर कॉस्मेटिकली अगर आप देखें तो पीएमएलएन की तो जो पॉलिसीज रही हैं वो मफाहमत सजेस्ट करती हैं, लेकिन अभी जो पेस्को के कंट्रोल की बात छिड़ी है इतवार के रोज, क्या ये भी पीएमएलएन वर्सेस पीटीआई का एक मुजाहरा नहीं है? इजंट इट ऑल्सो पोलिटिकली मोटिवेटेड? नहीं, देखें मैं ये इसमें आपको कहूं कि देखें ये तो पीटीआई अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रही है। पीटीआई समझती है कि मैं तो आपसे पूछे पीएमएलएन क्या करने की कोशिश कर रही है? पीटीआई से तो हम पूछेंगे। पीएमएल जो है इसमें कोई देखें, पीएम आप बलूचिस्तान में क्या किया, हमने नेशनल पार्टीज का मैंडेट को एक्सेप्ट किया। आपने देखा आजाद कश्मीर में क्या किया कि नो कॉन्फिडेंस मूव हुआ, प्राइम मिनिस्टर ने वहां से बिल्कुल नो कॉन्फिडेंस अगेंस्ट प्राइम मिनिस्टर रोका। हम तो कह रहे हैं कि आपस में इस वक्त 1 पेज पर, जैसे 9 सितंबर को जब हम तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक पेज पर थे, हमें इसी जज्बे के साथ आगे चलना चाहिए। अब देखें कि पीटीआई ने भी जिस तरीके से, जो कि एक प्रोविंशियल गवर्नमेंट का काम नहीं है, दैट्स ए फेडरेशन सब्जेक्ट, कि वो जिस तरीके से वो नेटो सप्लाईज रोकी हुई है और जिस तरीके से वो काम कर रहे हैं, ये कोई मुनासिब नहीं है उनको। फेडरेशन को, फेडरल गवर्नमेंट को जिस तरह से चीफ मिनिस्टर ने लेटर लिखा है जिससे उसको आप प्रेशराइज करना चाहते हैं वो करें, लेकिन नॉट एट स्टेक के पाकिस्तान की ये जो खारजा पॉलिसी है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी है, इसके ऊपर सियासत की जाए। चलिए सियासत की बात करें, हम बाकी भी अपनी गेस्ट को मौका देंगे। शहरी रहमानाबाद सुन रही हैं, हमारी बहस भी सुन रही हैं। शहरी, आपको लगता है कि अक्सर मैंने जैसे इंट्रो में भी कहा कि पीटीआई ट्रोल्स का एक हमने फ्रेज सुनी थी, अक्सर उनको ये स्टिग्मा दिया जाता था। आप क्या मेरी बात से मुत्तफिक हैं या आप इस बात को गलत समझती हैं कि शायद अगर बिलावल भुट्टो इनकरेज ना करते ये बुज़दिल खान वाला लफ्ज इस्तेमाल करना, डू यू थिंक कि शायद हालात जरा कंट्रोल में होते अगर उनकी लैंग्वेज इस किस्म की ना होती? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं समझती हूँ कि इस वक्त एक तो ये बड़ी लंबी पहले बात हुई है, उस तनाजर में बिल्कुल आपने सही फरमाया कि एक मुल्क को बड़े खतरात लाहक हैं और इलेक्शन के बाद वक्त आ गया है कि पार्टीज इस वक्त कोशिश करके किसी लेवल की गवर्नेंस और अवाम को रिलीफ देना, तक़वियत देने की मंसूबाबंदी शुरू करें कम अज कम। और जहां ये कहा जा रहा है कि एक कुछ ना नेम ब्रांडिंग और आप ट्रोल्स की बात करें, देखिए सोशल मीडिया है, वो एक हद तक रिस्ट्रिक्टेड है और उसकी एक दो ही कंस्टिट्यूंसीज में, मतलब एक अपर तबके में एक इसकी रेजोनेंस है। बेशक अब मैं तो मैं नहीं कहूंगी कि पीटीआई के ट्रोल्स हैं वगैरह हैं, लेकिन ये बात जरूर है कि जैसे ही कोई बात कही जाए सोशल मीडिया पर एकदम बहुत सारे नामालूम अटैक्स आ जाते हैं और वो अपने आप को पीटीआई वाले ही डिस्क्राइब करते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पूरी पार्टी या पार्टी की क़यादत इस बात को सपोर्ट करती है। मैं समझती हूँ कि इस वक्त हमें कोशिश करनी चाहिए कि जो इस वक्त सड़कों पर आ गए हैं, देखिए धरनों की सियासत का वक्त खत्म हो गया है। हमें थोड़ी सी स्पेस एक दूसरे को देनी चाहिए
اور دینی پڑے گی جو حالات ہیں اگر ہم جمہوریت کے ثمرات عوام تک پہنچانا چاہتے ہیں. اب جلسوں کی سیاست تو دھرنوں کی سیاست سے بہت فرق ہوتی ہے. جلسے میں بہت کچھ کہا جاتا ہے اور عمران خان صاحب نے بھی بہت کچھ کہا ہے. الیکشن کے دوران تو اور بھی بہت باتیں کی جاتی ہیں. تو جب جلسہ ہوتا ہے, آپ کو پتا ہے ہمارے ہاں تو 27 دسمبر کو ہوتا ہے جلسہ گڑھی خدا بخش میں, تو اس میں ایک پوزیشن دی جاتی ہے اور میں سمجھتی ہوں جو اس وقت اہم پوزیشن لی گئی ہے جس کی ساری دنیا میں بات ہو رہی ہے اور ملک میں بھی ایک ذمہ دارانہ ڈسکشن ہونے کی ضرورت ہے اس پر. اور میں ویلکم کرتی ہوں کہ ہمارے نون لیگ کے سینیٹر نے کہا کہ ہم پہچان رہے ہیں کہ یہ 3 بڑے مسئلے ہیں اور ان کی ترجیح بھی دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ان پر آگے بڑھنا ہے. لیکن دیکھیے آگے بڑھنا بہت اچھی بات ہے, لیکن ابھی تک ہمیں کوئی زمین پر پیش رفت نمبر 1 نظر نہیں آئی ہے. ایک گومگو کی کیفیت سی ہے, کبھی کچھ بات کی جاتی ہے, کبھی کچھ بات کی جاتی ہے. دوسری طرف دھرنوں کی سیاست ہے. دیکھیے اب جو سیاست ہونی چاہیے, کیونکہ اب جمہوری حکومتیں ہیں, کوئی ایسا آمر نہیں ہے جو غیر آئینی طور پر اپنا تختہ لے کر بیٹھ گیا جسے ہم نے الٹنا ہے. دیکھیں نا, تو جو مرکز میں ہے, جو صوبوں میں ہے, ہم نے کوئی بندر بانٹ نہیں کی ہے پاور کی. یہ الیکٹڈ حکومتیں ہیں جنہوں نے اپنی پرفارمنس کے ذریعے سے عوام کو یہ سامنے یہ بات پروف کرنی ہے, ظاہر کرنی ہے کہ ہم اپنے کارکردگی پر ہی اگلا الیکشن جیتیں گے. اور عوام کی اس میں شاہ محمود قریشی صاحب سے آپ کا یہی سوال میں ایک منٹ جی فرمائیے. آپ نے بہت جی فرمائیے پہلے بات کی. ایک منٹ میں یہ کہہ رہی تھی کہ جی دھرنوں کی جو سیاست ہے نا, اس کا بھی اب ٹیپر ڈاؤن ہونا چاہیے. اگر کے پی کے کی گورنمنٹ کو کچھ, یا ہماری گورنمنٹ کو, کوئی بھی گورنمنٹ کو, صوبائی کو ایک پالیسی سے اختلاف ہے, تو وہ ہمیں مرکز میں, جو خاص طور سے فارن پالیسی تو مرکز کا ہی شعبہ بنتا ہے. دیکھیے اگر آپ کی وہاں اکثریت نہیں ہے تو آپ دھرنوں سے اسے چینج نہ کریں. اور میں بہت عزت کرتی ہوں, ہمارے سب کولیگز ہیں, یہ وقت ٹاکرے کا نہیں ہے. مجھے پتا ہے آپ کی ریٹنگز بڑھیں گی, لیکن میں اس طرف نہیں جاؤں گی. میں چاہوں گی کہ کیونکہ ہم ٹی وی پر ہیں اور ہم ایک بات چیت کر رہے ہیں, سارا ملک دیکھتا ہے, میں بالکل ریکویسٹ یہ کروں گی, گزارش کروں گی کہ ہم بھی سوچیں آگے کا. اور ٹھیک ہے, ہم نے اپنی پوزیشنز کلیئر کر لی, انہوں نے دھرنا کر لیا, ہم نے جو بات کرنی تھی کر لی. ٹویٹر پہ بہت شعلے بھڑک رہے, ان کو بھی بے شک ہم کم کریں. لیکن میں نہیں سمجھتی کہ پیپلز پارٹی کے کوئی جیالے اس میں پہل کرتے, بلکہ بہت ہی ایک ٹھہراؤ اور ریسٹرینٹ سے بات چیت کی جاتی ہے. زیادہ سے زیادہ ہنسی مذاق میں کچھ ہوتا ہے. یہ پی ٹی آئی کے نئی نوجوان نسل کو بھی کچھ ایک ہم بتائیں, ایک آگے کا دکھائیں, ایک یہی بات میں آئی اپریشیٹ کہ جو شہری کہہ رہی ہیں, بالکل میں آئی اپریشیٹ دیٹ. اور میں یہ بھی واضح ہے ہمارے ویورز پہ کم از کم یہ واضح ہے کہ اس پروگرام کے توسط سے کم از کم ہم نہ فضول مباحثے کو انکریج کرتے ہیں, نہ تکرار کو, نہ کسی قسم کے ٹاکرے کو. بھی ایم ٹو بی کنکلوسیو. شاہ محمود قریشی صاحب, بات آپ سن رہے ہیں دونوں ہمارے پینلسٹ کی کہ دھرنوں کی سیاست کو اب چھوڑنا پڑے گا. جلسے جلوس کی سیاست ایک طرف ہے, لیکن ہمارے جو معاملات ہیں, مسائل ہیں, وہ بہت بڑے ہیں, وہ بہت پیچیدہ ہیں. اور آپ تینوں کو ہم نے اسی لیے مدعو کیا ہے کیونکہ آپ لوگوں میں ٹھہراؤ ہے اور آپ سلجھے ہوئے پالیٹیشنز ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پیسفل پروٹیسٹ ایک جگہ, لیکن when things get ugly, یہ پاکستان کی اچھی ریپرزنٹیشن نہیں ہے. اور جو بنیادی مسئلہ ہے عام پاکستانی کا, خارجہ پالیسی کے جو مسائل ہیں, جو ہماری دہشت گردی سے ریلیٹڈ مسائل ہیں, وہ اس طرح حل نہیں ہوں گے, بلکہ یہاں پہ ڈائیورٹ ہو رہی ہے اٹینشن اس قسم کے پروٹیسٹ اور دھرنوں کی وجہ سے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جعفر اقبال صاحب کی رائے میں ان کی کارکردگی اچھی ہے, ٹھیک ہے, ان کا اوپینین ہے, ان کو حق ہے اپنے اوپینین کا. اس وقت عام تاثر یہ ہے ہر پاکستانی کا کہ حکومت کی کارکردگی مایوس کن ہے. انرجی کرائسس کا آپ نے ذکر کیا,
कि एक हमारी तरजीह है, लेकिन आप देख रहे हैं कि वक्ती तौर पर जब सर्कुलर डेट को वाइप आउट किया गया, नोट छाप कर 488 अरब रुपए कौम को बांटे गए, इनको IPPs को, तो वक्ती तौर पर रिलीफ मिला जो कि अब फिर खत्म हो रहा है और लोड शेडिंग जो है वो बढ़ चुकी है और बढ़ती चली जा रही है। और आपने देखा कि उसका दौरानिया भी बढ़ रहा है और आपने देखा कि एक मरतबा फिर सर्कुलर डेट जो है वो फिर बिल्ड हो रहा है और कारकर्दगी हमें खास अच्छी दिखाई नहीं दे रही। बहुत से प्रोजेक्ट्स जो हैं वो खटाई में पड़े हुए हैं, जैसे कि सेनेटर साहब ने कहा कि ईरान के साथ पाइपलाइन का मुआहदा हुआ है, लेकिन अभी तक उस पर कोई पेशरफ्त नहीं हुई। मुआहदा हो गया, लेकिन अभी भी हुकूमत वाज़े इनकी पॉलिसी नहीं है कि उस प्रोजेक्ट को परसू करना चाहते हैं या उसको तर्क करना चाहते हैं। एक तरफ सैंक्शंस का डर है और दूसरी तरफ पेनल्टीज का खतरा है, लेकिन हुकूमत गो की शिकार है कि क्या करना चाहती है। जहां तक इकोनॉमी का ताल्लुक है, हमने कहा हमारी तरजीह है, होनी भी चाहिए बजा तौर पर, क्योंकि जिस रेट से महंगाई बढ़ रही है, जिस अंदाज से गुर्बत में और बेरोजगारी में इजाफा हो रहा है, वो परेशान कुन है। आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ शहरों में सिविल सोसाइटी के लोग, खवातीन और लोग महंगाई पर एहतजाज करना शुरू कर दिया है। यूटिलिटी बिल्स जो हैं उनकी कुव्वत से पार हो चुके हैं, मुल्क में इन्वेस्टमेंट नहीं हो रही और आपके जितने जो मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो इस साल के इख्तिताम पर पूरे होते हुए दिखाई नहीं देते। अब मैं आता हूं, आपने शुरू जिस बात से की कराची के वाक़े से, देखिए बिलावल ने अपनी सियासत का आगाज किया, वो करना चाहिए, उनको हक पहुंचता है। आपने जिक्र किया नौजवान जो है वो ट्वीट करते हैं, जज्बाती होते हैं, यकीनन जज्बाती होते हैं, हर तरफ होते हैं, लेकिन जब आप एक जिम्मेदार पोजीशन पे होते हैं तो आपका रवैया, आपका तौर तरीका मुख्तलिफ होना चाहिए। आई थिंक बिलावल वुड हैव बीन वेल एडवाइज्ड कि वो इस वक्त जात से बालातर होकर इश्यूज पे बात करें। और जब आप बात पे, ठीक है हमने इमरान को बुज़दिल खान कह दिया तो ठीक है, उनके कहने में कोई ऐसी बात नहीं है, कोई किसी के कहने से ना बहादुर बनता है ना बुज़दिल बनता है, उनकी राय हो सकती है, लेकिन इस पे बेजा रिएक्ट। आपने देखा कि जब इमरान से किसी ने सवाल किया मीडिया में तो उन्होंने कहा कि मैं इस पे कॉमेंट नहीं करना चाहता, ठीक है, तो दैट वाज द राइट मैच्योर अप्रोच। अब जहां तक कराची का ताल्लुक है, कराची में जो लोगों ने प्रोटेस्ट किया है वो एक पब्लिक इनकन्वीनियंस है। वो वहां के मुंतखब नुमाइंदे हैं, आरिफ अलवी साहब, जो वहां के लोगों का उनको तायद हासिल है, मैंडेट हासिल है, और उस हल्के की नुमाइंदगी करते हुए, वहां की सिविल सोसाइटी की नुमाइंदगी करते हुए उन्होंने कहा कि देखिए ये जो सड़कें बंद हैं, हमें सिक्योरिटी का एहसास है और हम बिलावल हाउस की सैंक्टिटी का एहतराम भी करते हैं, लेकिन ये जो पब्लिक इनकन्वीनियंस हो रही है इसके बारे में आप देखें, लोग बहुत वहां वो कोसते हैं, गिले करते हैं कि दोनों सड़कें बंद हो गई हैं और एक अनलॉफुल एक्ट हो रहा है। आप पब्लिक प्रॉपर्टी पर अगर आप इस तरह काबिज हो जाएंगे, और ये किसी का जाती फैसला नहीं है, कोर्ट ने फैसला किया है। शाह महमूद साहब जी, मैं सिर्फ आप मुझे थोड़ा सा आपको इंटरप्ट करना पड़ेगा क्योंकि हमें ब्रेक लेनी पड़ रही है। हम वापस आएंगे और आप ही के लिए मैं सवाल छोड़े जा रही हूँ शाह महमूद साहब कि जब कोर्ट ऑर्डर एग्जिस्ट करता है तो फिर सड़कों पे आने की क्या जरूरत है? क्या NU 250 को जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं आरिफ अलवी साहब, क्या बेटर ना होता कि लीगल रूट ही इख्तियार करते? आपका आंसर लेंगे, जवाब लेंगे इस ब्रेक के बाद। जस्ट बैक इन अ कपल ऑफ मिनट्स, स्टे विद अस। वेलकम बैक, यू वाचिंग आज विद रेहाम खान और हम डिस्कस कर रहे हैं कि मुल्क को क्या मसाइल दरपेश हैं और हम किस बहस मुबाहसा में लगे हुए हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब से हमने सवाल किया था ब्रेक से पहले। शाह साहब, बेसिकली मैंने आपसे ये पूछा था कि जब कोर्ट ऑर्डर एग्जिस्ट करता है बिलावल हाउस के बाहर जो दीवार है उसके बारे में, तो फिर क्या जरूरत थी इस पीसफुल और अदरवाइज प्रोटेस्ट की? कोर्ट के थ्रू ही, लीगल रूट ही अगर अपनाते तो शायद ये अगलीनेस हमें ना देखनी पड़ती जो हमने पूरे वीकेंड पे देखी है। पहली बात तो यह है कि कोर्ट के ऑर्डर को इम्प्लीमेंट नहीं किया जा रहा।
तभी लोगों ने प्रोटेस्ट किया। अगर इम्प्लीमेंट कर दिया जाता तो प्रोटेस्ट की नौबत ना आती। नंबर 2, डेमोक्रेसी में प्रोटेस्ट करना हर किसी का हक है, पीसफुल प्रोटेस्ट था, और उस पे इस किस्म का हमला करना और पुलिस का खामोश तमाशाई बना रहना मुनासिब नहीं था। तो मैं इसके बारे में तो यही कह सकता हूं। बाकी जो आपका सवाल था कि बड़े सीरियस मसाइल हैं, बिल्कुल बेपनाह सीरियस चैलेंजेस हैं जो पाकिस्तान को दरपेश हैं, और 2014 में उनमें इजाफा होना है। मुझे कमी के इम्कान दिखाई नहीं देते इसमें पॉलिटिकल पार्टीज को। अब देखिए, इनिशिएटिव कौन लेता है? हुकूमत वक्त लेती है। हुकूमत वक्त में इनिशिएटिव लेना होता है। जैसे टेररिज्म का मसला आपने जिक्र किया, अब उस पर एपीसी हुकूमत ने इनिशिएटिव लिया, सबने रिस्पॉन्ड किया, एक फैसला हुआ, एक गिव पीस अ चांस। इसी तरह इकोनॉमी का मसला है, एनर्जी का मसला है। अगर हुकूमत इनिशिएटिव लेगी तो हम रिस्पॉन्ड करने को तैयार हैं। हमें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास है और सभी मेच्योर अंदाज में आगे बढ़ना चाहते हैं, लोगों के मसाइल हल करना चाहते हैं। अल्टीमेटली लोग डिलीवरी चाहते हैं, और जो पार्टी डिलीवर करेगी लोगों की पजीराई वही हासिल करेगी। तो शाह साहब, लॉजिकल क्वेश्चन यहाँ पे ये बनता है कि अगर ऑपोजिशन में जो पार्टीज हैं, पीपीपी है, एमक्यूएम है, पीटीआई है, अगर मुत्तहिद हो जाए तो क्या प्रेशर ज्यादा ना पड़े पीएमएलएन की हुकूमत पे कि दे शुड टेक सम एक्शन? डेफिनेटली आपने कहा, और आपने देखा होगा कि पिछले दिनों में कौमी असेंबली में पीटीआई ने और पीपल्स पार्टी ने बहुत से इश्यूज पर, लोकल गवर्नमेंट के इशू पर और बहुत से इश्यूज पर जो एक हुकूमती रवैया था, हठधर्मी का, एरोगेंस का, उस पर मिलकर काम किया, और नेशनल असेंबली में हुकूमत को खासा दिक्कत का सामना करना पड़ा। अब भी लोकल गवर्नमेंट इश्यूज पर पीपल्स पार्टी के कुछ जिम्मेदार लोग जानते हैं कि मैंने बड़ी एक माकूल तजवीज दी थी कि फ्री फेयर क्रेडिबल इलेक्शन के लिए कुछ तजावीज हैं जिस पर हम मिलकर काम कर सकते हैं। हुकूमत एक नया पॉपुलेशन सेंसस जो है उसको उसके काम का आगाज करने वाली है। मैं समझता हूं कि पीपल्स पार्टी को, तहरीक इंसाफ को और दीगर अपोजिशन की जमातों को मिलकर इस पर काम करना चाहिए, उसको ओवरसी करना चाहिए, उस पर ओवरसाइट रखनी चाहिए, क्योंकि उसकी बुनियाद पर नई डिलिमिटेशन होनी है और उस पॉपुलेशन सेंसस की बुनियाद पर आपके वसाइल की तकसीम होनी है। तो बहुत से एवेन्यूज हैं जहां हम मिलकर काम कर सकते हैं, हमें काम करना चाहिए। शेरी रहमान साहिबा, इससे पहले कि मैं आपकी तरफ आऊं, शेरी रहमान साहिबा, वही मेरा क्वेश्चन कि क्या यूनाइटेड अगर हो सारी पॉलिटिकल पार्टी तो हमारे जो मसाइल हैं वो ज्यादा तेजी से ना हल हो सके, कम से कम प्रेशर ज्यादा पड़े? आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने अनाउंस किया है कि इंसदादी दहशतगर्दी के लिए कानून साजी पर गौर किया जाएगा, और वजीर आजम ने कहा है कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मरबूत हिकमत अमली इख्तियार की जाए और हमला करने वालों के खिलाफ मुअस्सर कार्रवाई होनी चाहिए। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि मासूम शहरियों पर हमला करने वाले दहशतगर्दों के लिए कानून में कोई जगह नहीं। पीएमएलएन की हुकूमत को अक्सर एतराज उनसे ये किया जाता है कि वो कंफ्यूज दिखाई दिए हैं। एपीसी के बारे में आपने भी कहा, शाह साहब ने भी कहा कि एपीसी के बाद फिर हमने कोई इसमें ताखीर देखी है, इसमें हमने कोई मौसर इकदाम नहीं देखे कि आगे बढ़ते, हम कोई इसका रेजोल्यूशन देखते या कोई इसकी कोई सोल्यूशन या कोई भी कंक्लूजन हमने नहीं देखा। हमने देखा है कि चुपचाप हुकूमत बैठी हुई है। इस स्टेटमेंट से आप क्या माने अखज करती हैं, और आपको लग रहा है कि अब शायद मुस्बत इकदाम होंगे? जी, सबसे पहले तो जो आखिरी बात उन्होंने कही प्राइम मिनिस्टर ने कि मासूम लोगों के साथ जो हमले हो रहे हैं उनके लिए कोई कानून में या इस मुल्क में कोई जगह नहीं है, तो ये जगह तंग करने वाला अमल में बहुत इस स्टेटमेंट में कोई दो राय नहीं हो सकती। और मैं समझती हूँ सब मुअज़्ज़ब, जितना भी मुअज़्ज़ब माशरा है, इसमें जितनी भी पार्टियां हैं, पॉलिटिकल पार्टीज पार्लियामेंट के हों या बाहर हो, वो सब इस बात से इत्तेफाक करेंगी। लेकिन इस पर इसको अमली जामा कब पहनाया जाएगा, ये मंसूबा बंदी कब तक चलती रहेगी, और ठीक है वक्त भी दरकार होता है, हम इस बात को भी समझते हैं। लेकिन मैं आपको एक एग्जांपल दूं, छोटी सी बात। लोग पूछते हैं कि जी आपने 5 साल में, देखिए सबसे पहले तो आप ये कानून साजी और मंसूबा बंदी जिसमें आपको पूरे मुल्क की हिमायत की जरूरत है, जिसमें आपने एक डेवलप करना है कंसेंसस, एक शराकत दारी का रेला चलाना है, तो उसके लिए सबसे पहले आपको कोई जाके वो करने की, रेफरेंडम करने की जरूरत नहीं है। आप एक इलेक्टेड हुकूमत हो, उसका रास्ता ये एक जाहिरी रास्ता ये है कि आप पार्लियामान के जरिए आप भाई
ان کیمرہ سیشن کریں، جوائنٹ سٹنگ کریں. یہ اتنا اہم مسئلہ ہے کہ آپ کا ملک ہلا ہوا ہے. ٹھیک ہے، آپ جوائنٹ سٹنگ کریں، ان کیمرہ بریفنگ دیں، 1 دن کریں، 2 دن کریں. ہم نے تو 1 سال میں آتے ہی یہ سب کیا تھا. اس کے نتیجے میں ایک سوات آپریشن ہوا، پھر اس کے بعد اور بہت آپریشن ہوئے جس کی بنیاد پر فوج آپ کی ٹرائبل ایجنسیز میں تعینات ہوئی. اس کے بعد ان کے وہاں جتنی بھی پیش رفت ہوئی، جتنے بھی وہاں ایک کیمپین چلی ہے ان کی ٹارگیٹڈ دہشت گردی. اور پھر ہم نے تو یہ بھی کہا تھا کہ دے ول بی، ہم کسی سے ٹاکس کریں گے. 3 Ds کی پالیسی تھی جس میں ڈائیلاگ بھی تھا، لیکن وہ غیر مشروط ڈائیلاگ نہیں تھا جی. اس میں بالکل شروع دن سے کلیئرٹی تھی. اور یہ ایک ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو اور فوج کو ایک مینڈیٹ دیتی تھی کہ اب آپ ایک حد تک پہلے آپ طے کریں کون کس علاقے کا دہشت گرد ہے اور وہاں سے نکلے. اب دیکھیں دہشت گردی کے لیے تو جگہ اب تک تنگ ہونی چاہیے تھی. اور کم از کم غلط یا صحیح شہری صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ کنفیوز تو وہ دکھائی نہیں دیتے تھے، کم از کم ڈیسائسو تو پی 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 کی حکومت دکھائی دیتی ہے. رہا میں اجازت دے تو میں نہیں سمجھتی کہ کوئی کنفیوژن اب ہے. نہیں، میرا مطلب ہے کہ حکومت کی جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ وائی یو ڈریگنگ یور فیٹ، یہ تاخیر کیوں ہے؟ آپ جیسے شہری صاحبہ کہہ رہے ہیں کہ الیکٹڈ میں ایک تو ان کی اگریمنٹ نہیں ہو پا رہی ہے کس طرح آگے بڑھنا. چلیں ان سے پوچھتے ہیں. جی میں اس میں ایکسپلین کرتا ہوں. جی ان کو رسپونڈ کرنے دیں. دیکھیں بیسکلی آئی ہوپ مجھے ٹائم پورا ملے گا. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ جو 9 سپٹمبر کو جو ایک اے پی سی ہوئی تھی اور اس میں یہی کہا گیا کہ سب سے پہلے جو ہے وہ پیسفل ٹاکس ہونے چاہیے، کوئی مذاکرات ہونے چاہیے. اس بات کو 3 مہینے سے زیادہ گزر گئے ہیں. میں وہی عرض کرنے لگوں. جب میں سیکوینس بتاؤں گا تو یو ول انڈرسٹینڈ ایوری تھنگ، اور میرے کولیگز بھی، اور ظاہر ہے یہ لوگوں کو بھی دے گی. تو اس پر کام شروع ہو گیا. اب جب کام شروع ہوا اور آپ نے دیکھا کہ بہت ہم نے پرائم منسٹر نے، کیونکہ فوراً ہر فورم پر ایون ان امریکہ، ان یونائٹڈ نیشنز اور اسی طرح سار کانفرنس میں اور جہاں جہاں بھی جو فورم تھے ان لوگوں کو بھی کانفیڈنس میں لیا، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ پچھلی 5 سالوں میں وہ کام نہیں ہو پایا. وہ آئسولیشن میں پاکستان کھڑا تھا، لیکن ہم اس مذاکرات کو عمل کو بڑھا رہے تھے. اور جس کو خود عمران خان نے آن دا فورم آف نیشنل اسمبلی کے وہاں فورم پر کہا کہ یہاں جو نثار علی کی اسٹیٹمنٹ کے عوض میں کہ یہ بہت اچھے اور بہتر طریقے سے چل رہے تھے. اب ہوا کیا، وہ جو ڈرون حملہ ہوا جس میں حکیم اللہ مسعود مارا گیا، اس کے بعد وہ سارا کام رک گیا. لیکن ہماری کوشش یہ تھی کہ یہ مذاکرات کے تھرو ہی سارا کام ہو، اور آج بھی یہی کوشش ہے. لیکن یہاں جو مین پوائنٹ میں یہاں رجسٹر کرانا چاہتا ہوں، آپ کو پتا ہوگا کہ آپ کی ملٹری لیڈرشپ چینجز آئی ہیں، اور ملٹری لیڈرشپ کے چینجز کے بعد ابھی 1 ماہ ہوا ہے کہ چیف آف جنرل آرمی چیف بھی آئے ہیں اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف آئے. دیکھیں جب تک ساری چیزوں کو لے کر اکٹھے نہیں چلنا تو یہ نہیں ہو سکتا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ایک پولیٹیکل ایک پبلک کنزمپشن کے لیے کچھ بھی ہم کہہ رہے ہیں ہم یہ کرنے جا رہے ہیں. ہم نے ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. اور آپ حالیہ ابھی جو آج کی میٹنگ ہے جس کے بارے میں آپ نے ذکر کیا ہے، دیکھیں اس میں سیریسنس نظر آتی ہے کہ آج پرائم منسٹر موجود تھے، وہاں آرمی چیف موجود تھے، وہاں انٹیلیجنس ایجنسی کے لوگ موجود تھے. ہمیں مطلب ذرا تشریح کر کے بتائیں کہ اس کا مطلب آپریشن ہے. اس کا مطلب بڑا صاف ہے جو میں آپ سے عرض کرنا چاہوں. دیکھیں یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم مذاکرات کرتے رہے اور ہمارے فوجی جوان جو ہیں اور بے گناہ شہری جو مارے جائیں. ڈیفینیٹلی اس میں ایک پیچھے میسج یہ ہے کہ ہم اس عمل کو جاری رکھنا چاہتے ہیں اور جو کرنا چاہتے ہیں 40+ کے قریب وہاں آپ مختلف گروپس ہیں جو یہ کام جو ایکٹیویٹی کر رہے ہیں. ہم جو مذاکرات کرنا چاہتے ہیں ہم وہ کرنا چاہتے ہیں. سوات کی مثال دی شہری نے، بالکل اس کے پیچھے سارے آن ون پیج تھے. گورنمنٹ تھی، اپوزیشن تھی، اور پھر آرمی نے جو وہاں کام کیا وہ آپ کے سامنے ریزلٹ ہے. ابھی بھی ساتھ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن جی شاہ صاحب میں یہ بات مکمل ہونے دیں میری بات. اب میں یہ وہ پی ٹی آئی نہیں دکھا رہے. دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ میں کہتا ہوں نیشنل سیکورٹی پر جو نیشنل سیکورٹی کی بات ہو، نیشنل انٹرسٹ کی بات ہو، اس پر سیاست نہیں ہونی چاہیے. آپ قریب دیکھیں گے. شاہ صاحب آپ کا کیا مطلب ہے کہ اگر آپریشن سجیسٹ کرتی ہے حکومت تو پھر پی ٹی آئی کا کیا لا عمل ہوگا؟ دیکھیے عرض یہ ہے کہ گورنمنٹ نے اگر اپنی پالیسی پر نظر ثانی کر لی ہے دین دے شوڈ کم آؤٹ اینڈ سے سو. They have come out and said it today.
ہم نے مذاکرات کی پالیسی ترک کر دی ہے اور اب ہم آپریشن کرنے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اگر گورنمنٹ کی یہ پالیسی ہے, اگر میں کہہ رہا ہوں, تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ بہت سے لوگ اس کی تائید شاید نہ کریں. اگر یہ پالیسی ہوئی, فرض کیا شاہ صاحب, اگر یہ پالیسی ہوئی تو پاکستان تحریک انصاف کا کیا موقف ہوگا؟ پاکستان تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ آپریشن کارآمد ثابت نہیں ہوں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ 9.5 سال آپریشن کیے گئے اور اس سے حاصل رسول اتنا کچھ نہیں ہوا, اور دہشت گردی میں اضافہ ہوا ہے, ملیٹنسی میں اضافہ ہوا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بہت خطرناک ہوگا, اسپیشلی اس سٹیج پر جب ابھی افغانستان میں ایک بہت بڑا ٹرانزیشن ہونے والا ہے, پولیٹیکل بھی اور فوجی لحاظ سے بھی انخلا ہونے والا ہے. ابھی بائی لیٹرل سیکورٹی اگریمنٹ جو ہے وہ ابھی طے ہونا ہے. ابھی صدر کارزائی نے بھی ان کے پوری ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پر سائن نہیں کیا. اس سٹیج پر بغیر دیکھے ایک کارروائی شروع کر دینی, اس کے ایک امپلیکیشنز ہو سکتے ہیں. میری بات یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ نے آپریشن کرنا ہے تو میری درخواست ہوگی کہ آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے اور اس پر کنسنسس بلڈ کیا جائے. اگر گورنمنٹ نے خاموشی سے یا از خود کر دیا تو اس میں مشکلات پیدا ہوں گی, اور اگر پوری قوم ایک پیج پر دکھائی نہ دی تو آپریشن میں جب تک پبلک سپورٹ مکمل نہیں ہوگی آپریشن کی کامیابی میں مشکلات ہوں گی. میں یہی تو بات کر رہا ہوں کہ وی آر ناٹ ان ہری اس حوالے سے کہ کیونکہ ہم بڑی سینسٹیوٹی ہے اور 2014 بڑا امپورٹنٹ. آپ دیکھیں نا کہ 14 سال بعد ڈی جی ایم اوز کا ابھی میٹنگ ہوئی ہے. ناؤ دس از آن آل فرنٹس. دیکھیں پہلے آج سے جب 14 سال پہلے جہاں حکومت میں تھے, اور ایسٹرن بارڈرز ور ناٹ سیکیور. آج ویسٹرن کی جو صورتحال ہے اور یہاں جیو پولیٹیکل سچویشن جو اس وقت ہے, آپ دیکھیں ایران اور افغانستان جو امریکہ کے آپس میں ٹائز جو حالات تھے اب بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اور ہم کیوں انڈیا کے ساتھ بہتر حالات کرنا چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں کہ ایک طرف سے جو بارڈر ٹینشن ختم ہو, اور پھر جو اس وقت حالات ہے, بالکل یہ آپ کی بات درست ہے. چونکہ ری الائنمنٹس ہو رہی ہیں, ہمیں بھی اب اس وقت ڈیسائیسو ہونا ہے, لیکن سب کو ایک صفحے پہ بھی ڈیفینیٹلی میں آپ کو یہ ضرور کلیئرٹی سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ کوئی بھی جو ایکشن لے رہے, آف کورس مذاکرات والا جو ہے وہ مینڈیٹ ہمارے پاس ہے, لیکن کوئی بھی جو مذاکرات جو اس کے علاوہ کرنے جائیں گے, ڈیفینیٹلی ہم تمام پولیٹیکل فورسز, تمام سٹیک ہولڈرز, تمام سارے لوگ جو اس سے پہلے اکٹھے ہوئے ہیں, سب کو اعتماد میں لے کر اس کے آگے بڑھیں گے. قطعاً ایسی بات نہیں ہوگی کہ ہم اکیلے جو ہے وہ سارا کام کرنا جائے, کیونکہ اس میں سمجھتا ہوں اور بلکہ میں صرف یہ نہیں کہ ہم یہاں ہوں, وہاں کی جو پبلک عوام ہے ان کو بھی ہم نے اپنے ساتھ ملانا ہے. ہم نے کوئی نیا بنگلہ دیش کا معاملہ نہیں کرنا, کوئی نئے حالات ایسے نہیں پیدا کرنے کہ پاکستان کے لیے اور نئی مصیبت کھڑی کر دیں. ڈیفینیٹلی ہم سارے پاکستان کے خیر خواہ ہیں, یہ ہمارا ملک ہے, لیکن اس میں جلدی نہیں. جب ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ کیوں نہیں کیا جا رہا, فورن پالیسی کو اگر ہم دیکھیں تو ایران کی جو کلوزنس امریکہ سے ہو رہی ہے, اور ہر طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر جو ملک ہے, خاص کر ہمارے جو ہمسائے ہیں, وہ اپنے مفادات دیکھ رہے ہیں. اس وقت جو جعفر صاحب بات کر رہے ہیں اور شاہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ حالات ایسے نازک ہے, دہشت گردی کو کیپنگ دیٹ ان بیلنس, ہماری فورن پالیسی کیا ہونی چاہیے؟ سب سے پہلے رحیم تو میں یہ کہوں گی کہ حالات نازک رہیں گے, یہ نازک سے آگے بھی بڑھیں گے. 2014 کی جو افغانستان کی ٹائم لائن ہے, وہاں جو حالات اس وقت مجھے نظر آ رہے ہیں اور ہم سب کو نظر آنے چاہیے, وہ اس صورت میں ہیں, وہ ایک بالکل ٹرانزیشن کی کیفیت میں ہیں. بی ایس اے وہاں سائن ہو نہ ہو, میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان میں اس کا سخت رد عمل ہوگا, کیونکہ وہاں اشتعال بڑھنے والا ہے, اور اس کا کیونکہ آپ کے بارڈرز کھلے ہیں, ایک رد عمل ضرور ہوگا. ایران نے تو اپنا بارڈر خیر سے ان سے بند کر لیا ہے, وہ اپنی ایک اور فارورڈ پالیسی ضرور کریں گے. پاکستان کو اپنے مفاد کے لیے کم از کم, اب یہ بات کی جا رہی ہے, دیکھیں کہ ہم انڈیا سے تعلقات بہتر کرنا چاہتے ہیں, اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. یہ ہماری حکومت بھی شروع کر کے گئی تھی, اور ایران کے ساتھ سارے نیبرہڈ میں ایک تعلقات بہتری کی بات کی جا رہی ہے, اور اسے فروغ دینا ضروری ہے. لیکن آپ جب کہتے ہیں کہ یہ حالت بہت نازک ہے, یہ ہے وہ ہے, تو معاف کیجیے گا, مجھ سے معذرت کے ساتھ میں یہ پوچھوں گی کہ بھائی جو گھر آپ کا جل رہا ہے, اس کے بارے میں آپ نے اگر مذاکرات بھی کرنی ہے, بے شک جو بھی کرنا ہے,
آپ غیر مشروط تو نہیں کر سکتے نا. آپ کی کوئی کیا پلاننگ ہے؟ لیکن شاہ صاحب جو کہہ رہے ہیں شہری کہ اس وقت اگر آپریشن ہوا تو اس کی ٹائمنگ شاید صحیح نہیں ہے، کیونکہ آگے جا کے افغانستان کے ساتھ ظاہر ہے جو وہاں پہ ارینجمنٹس ہو رہی ہیں اس کے اوپر بھی امپیکٹ ہو سکتا ہے، اور مڑ کے پھر وہ 2014 تک چلیں گی رحیم، وہ تو 2014 تک چلیں گی. تو آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اور ابھی اگر آپ پوری مڈل ایسٹ کو دیکھیں، وہاں کیا ہو رہا ہے، سیریا، یمن وغیرہ، وہاں جس طرح القاعدہ متحرک ہو رہی ہے، منظم ہو رہی ہے، اور ایک عالمی سطح پر ایک پھر سے قوت بن رہی ہے. جو کہا جاتا تھا کہ القاعدہ ختم ہو گئی ہے کیونکہ اور وہ پاکستان نے کوآپریٹ کر کے کیا ہے خاتمہ افغانستان، لیکن افغانستان میں پھر آنے کا ایک خدشہ ہے، اور بہت بڑا اور صحیح خدشہ ہے. تو آپ پاکستان کو کس طرح بچائیں گے؟ کتنی اے پی سیز آپ بلائیں گے اور ان اے پی سیز کو معنی خیز کس طرح بنائیں گے؟ آپ ایک آپریشنل ٹیکٹیکل اسٹریٹجک ریویو کس طرح کریں گے؟ یہ 3 الگ الگ چیزیں ہیں. آپ کی فوج کو معاف کیجیے گا، اس وقت ان کو چینج آف لیڈرشپ سے کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ ایک انسٹیٹیوشن ہے جن کے کور کمانڈرز، جن کی دوسری جو جتنی بھی فوج اسٹریٹجیز ہیں وہ ایک ہی رہتی ہیں. وہ آپ کے آرڈر کے حامی ہیں، دے ول ویٹ فار یو. تو آپ کا کام ہے، آپ پولیٹیکل لیڈرشپ، میں نہیں کہہ رہی آپریشن آپ بغیر سوچے سمجھے کریں، پارلیمان کو تو بریف کریں، ان کیمرہ سیشن تو بلائیں. پارلیمان میں حالت یہ ہے جی کہ جتنے ایشوز پارلیمنٹ میں آنے چاہیے وہ آتے ہیں. اب یہ بات کہتے ہیں جی کہ انہوں نے کہہ دیا کہ تماشا لگا دیا انٹیریئر منسٹر آپس میں اکٹھے ہو گئے. ابھی کہہ رہے تھے نا پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی جو ہے شہری لیڈی ابھی کس بات پر کہتے ہیں چودھری نثار کے اسٹیٹمنٹ پر. دیکھیں گزارش یہ ہے وہ تو آپ کو شاہ صاحب پتا ہے کہ وہ تو بلدیاتی الیکشن ایوری بڈی از بیک ہوم، وہ اپنے الیکشن کی طرف چلے گئے ہیں. تو شہری صاحبہ یہ کہہ رہی ہے کہ پارلیمنٹ سے کیا تعلق؟ جی شاہ صاحب آپ مخدوم صاحب اس چیز کو سمجھتے ہیں. دیکھیں آپ جو ہے ایشوز پر آئے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نیشنل جو انٹرسٹ کی باتیں ہیں ہمیں مل جل کر کرنا چاہیے. سڑکوں پر جو ہے یہ ایسے جیسے کہ آپ نے پی ٹی آئی کا جو پشاور میں اس وقت کام ہو رہا ہے یہ کوئی طریقہ نہیں تھا. طریقہ یہی ہے کہ ہم وی ہیو ٹو گیو اسٹرانگ میسج، اور جیسے دیا آپ نے 9 سپٹمبر کو کہ پوری دنیا کو آپ نے میسج دینا ہے کہ ہم اکٹھے ہیں، ہم جو بھی کرنے جا رہے ہیں وی آر ٹوگیدر. شاہ صاحب وی وانٹ ٹو کنکلوڈ ویری کوئکلی. جی ویری کوئکلی میں شیری سے بھی کرتا ہوں جو شیری رحمان کہہ رہی ہیں کہ یہ ایشوز اتنے سینسٹیو ہیں جن کو پارلیمنٹ میں ڈسکس ہونا چاہیے. بدقسمتی سے موجودہ حکومت پارلیمنٹ کو وہ اہمیت نہیں دے رہی جو ایشوز آ رہے ہیں. فارن پالیسی آ رہی ہے، ابھی لا اینڈ آرڈر کی آئی ہے. ابھی پرائم منسٹر صاحب پارلیمنٹ میں آتے ہی نہیں ہیں، وزراء غیر حاضر ہوتے ہیں. کورم اگر اپوزیشن موجود نہ ہو تو کورم پورا ہوتا نہیں ہے. پارلیمنٹ میں انفارچونیٹلی کوئی سیریس ایشو ڈبیٹ نہیں ہو رہا. پارلیمنٹ میں یہ ایشو آنا چاہیے. پارلیمنٹ میں جو آپ کی جو سینسیٹیو انفارمیشن ہے ان کیمرہ کر لیجیے. بٹ پارلیمنٹ دیکھیے، پارلیمنٹ کی جب تک تائید نہیں ہوگی گورنمنٹ پالیسیز کو وہ اہمیت نہیں ملے گی. گورنمنٹ کو اکثریت ہے، ان کے پاس مینڈیٹ موجود ہے، لیکن ایک نیشنل کنسنسس بلڈ کیا جاتا ہے، اور نیشنل کنسنسس بلڈ کر کے آپ آگے بڑھتے ہیں تو آپ کی زبان میں قوت آتی ہے، آپ کے ہاتھ مضبوط ہوتے ہیں. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. معذرت کے ساتھ جعفر صاحب وی رن آؤٹ آف ٹائم. بہت معذرت کے ساتھ وی رن آؤٹ آف ٹائم آن دا پروگرام. جعفر اقبال صاحب، شہری رحمان صاحبہ، شاہ محمود قریشی صاحب نے ہمیں جوائن کیا تھا. تھینک یو آل فار جوائننگ اس. کم از کم اس پروگرام کے پلیٹ فارم سے تو لگتا یہ ہے کہ اپوزیشن کم از کم ان کیمرہ سیشن کے اوپر تو متفق ہو گئی ہے. اینڈ اٹ وڈ بی نائس کہ پارلیمنٹ میں جو کہ صحیح جگہ بنتی ہے ایشوز کو ڈیبیٹ کرنے کے لیے فوری طور پہ وہاں ہی ایشوز ڈیبیٹ کیے جائیں. جہاں رہیے، شاد باد رہیے. اللہ حافظ.